حسین کا پھر نینوا میں ہے، شبیر تیرے خون کی خوشبو ہوا میں ہے، چہلم کی شام سے ہے پریشان یزید وقت، زینب تیری دعا کا اثر کربلا میں ہے، زینب یزیدیت پہ مسافر کا ایک وار، رمز حسین اسوہ زینب سے آشکار، زینب ہے کربلا کے شہیدوں کی یادگار، زینب کے دم سے آج یہ مجلس ہے برقرار، ہر ایک دیار میں ہے جو ماتم یتیم کا، صدقہ علی کی بیٹی کے عزم صمیم کا، بنت علی تسلسل کرب و بلا بنی، انسانیت کے ننگے سروں کی ردا بنی، زینب امیر قافلہ کربلا بنی، دربار شام میں وہ علی کی صدا بنی، دشمن سماعتوں میں زہر گھولتے رہے، زینب کے بازوؤں کے رسن بولتے رہے، زینب حسینیت کی بقا کا پیام ہے، زینب کلام عکس امام الکلام ہے، زینب یزیدیت سے عداوت کا نام ہے، زینب دراصل فاتح دربار شام ہے، لہجے میں مرتضیٰ کے وہ جب بولنے لگی، بنیاد ظلم و جور و جفا ڈولنے لگی، آیات میں جوں آیے تطہیر ہے بلند، ایسے بلند بھائی سے ہمشیر ہے بلند، زینب تیری دعا کی یہ تاثیر ہے کہ آج کریا بے کریا پرچم شبیر ہے بلند، سایہ کیے سروں پہ ہے چادر بطول کی، مانگو دعا جو چاہو گھڑی ہے قبول کی، کھاتا ہوں میں قسم یہ حدیث رسول ہے، عبرت ہے موت دشمن آل رسول کی، اسلام کا سرمایہ تسکین ہے زینب، ایمان کا سلجھا ہوا آئین ہے زینب، حیدر کے خد و خال کی تزئین ہے زینب، شبیر ہے قرآن تو یاسین ہے زینب، یہ گلشن عصمت کی وہ معصوم کلی ہے، تطہیر میں زہرا ہے تحور میں علی ہے، سلام عصمت ہے زہرا کی ورثہ دار سلام، سلام عصمت زہرا کی ورثہ دار سلام، سلام جرأت حیدر کی یادگار سلام، سلام سبط نبی کی شریک کار سلام، سلام مملکت غم کی تاجدار سلام، وقار مریم و حوا سلام ہو تجھ پر، ثانی زہرا سلام ہو تجھ پر، باتوں کو ترازو کی طرح تولنے والی، بھائی کی شہادت کی گرہ کھولنے والی، تاریخ کی آنکھوں میں حیا گھولنے والی، وہ فاتح خیبر کی طرح بولنے والی، اسلام کو روشن و صد اعزاز کیا ہے، عباس کے پرچم کو سرفراز کیا ہے، اسلام کا سرمایہ تسکین ہے زینب، ایمان کا سلجھا ہوا آئین ہے زینب، حیدر کے خد و خال کی تزئین ہے زینب، شبیر ہے قرآن تو یاسین ہے زینب، یہ گلشن عصمت کی وہ معصوم کلی ہے، تطہیر میں زہرا ہے تیور میں علی ہے، تطہیر میں زہرا ہے تیور میں علی ہے۔
अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफिनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतो व बक़ियल लैलो वन्नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या अबल फ़ज़लिल अब्बास यब्ना अमीरिल मुअमिनीन वब्ना सय्यिदिल वसिय्यीन अल-मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिन हमाज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिल्लाहि अन यहज़ुरून इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि आलिल्लाह अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा। सद्दक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फ़रज। अस्सलामु अलैकुम। जिस तरीके से आप जानते हैं कि रोज़ाना ये हमारा प्रोग्राम करबला मुक़द्दस से रोज़ाना की बुनियाद पर आपको दिखाया जाता है और इस हमारे प्रोग्राम को आप रोज़ाना रॉको टीवी, जादू टीवी, अमेज़ॉन टीवी, फाइबर टीवी और एप्पल टीवी के ज़रिए से देख सकते हैं। और इस प्रोग्राम को आप हमारे यूट्यूब के ज़रिए से भी आप देख सकते हैं। और इस प्रोग्राम को आप जिस तरीके से हम बता रहे हैं आप अगर केबल वगैरह पे देख सकते हैं तो फ़बिहा व इल्ला दुआ कीजिए खुदावंद मुताल हमारे इस प्रोग्राम को और हमारे इस चैनल को मज़ीद वुसअत अता फ़रमाए ताकि हम आपको मज़ीद बेहतर अंदाज में पेश कर सकें। खुदावंद मुताल के हाँ और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के इस पाक बारगाह के अंदर हम आपके यहाँ जो भी अच्छे प्रोग्राम, अच्छे बरनामे हो सकते हैं कोशिश करते हैं पेश करें। और आप यकीन जानिए कि मुझे आपसे बात करते हुए इतनी खुशी होती है जिसकी कोई इंतहा नहीं, क्योंकि मैं आप लोगों के दिल से बात करता हूँ, अपने दिल से बात करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि ये हमारा बातचीत करना, गपशप करना यकीनन हमारा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के इस बारगाह के अंदर आप लोगों से अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल करने का ज़रिया है। और अल्लाह जानता है कि मैं जब आपसे बात कर रहा होता हूँ तो ऐसा लग रहा होता है कि जिस तरीके से मैं आपके मकाम पे हूँ और आपको देख रहा हूँ कि आप करबला के अंदर मैं आपको प्रोग्राम नहीं दिखा रहा बल्कि मैं आपके ज़रिए से प्रोग्राम देख रहा हूँ। यकीनन मेरे एहसासात तो ऐसे होते हैं कि जी चाह रहा होता है कि रोऊं, जी चाह रहा होता है कि अपनी हुस्न अकीदत को पेश करूँ। यकीनन आपकी भी ऐसी ही कैफियत होगी, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मवद्दत, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का इश्क हमारे रूह की ताज़गी है, हमारी आँखों की रवानी है। हमारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ ये रवाबित हमारी माँओं की तहारत का नतीजा है। और इन्हीं माँओं के अंदर से एक माँ है करबला की बतलतुल करबला। जिस तरीके से बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को अल्लाह तबारक व तआला ने इज़्ज़त अता फ़रमाई है,
इस तरीके से आप जानते हैं कि ये इज़्ज़त अल्लाह तबारक व ताला के हाथ से शायद ही किसी और को मिली हो, क्योंकि एक मर्तबा है मकाम, वो मकाम जिसे हम खुद करते हैं, खुद हासिल करते हैं। एक मर्तबा है अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से अता है, और ये अता इजबारी अता नहीं है। तहारत, पाकीज़गी, शराफत, हया और अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से नजाबत की सूरत में ये अता हुई है। अब देखिए, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की आमद का दिन है कल, आज 4 हो गई है, तो इसी एतबार से 4 की शब लग गई है। तो बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का जो ज़िक्र है वो हमारे लिए यकीनन पाकीज़गी, तहारत और एक दिलों में बशाशत लाने का सबब है, क्योंकि हम करबला के अंदर 2 भाइयों के दरमियान बैनुल हरमैन में खड़े होकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बहन की आमद की खुशी की कैफियत के अंदर उनके साथ बातचीत कर रहे हैं। उनसे तवस्सुल, हमारी बातचीत करना तवस्सुल ही होता है, और ये हमारा बातचीत करना, तवस्सुल करना अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमें तरोताज़गी दिलाता है, क्योंकि नशात जो हमें मिलती है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के थ्रू से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़रिए से, वो हमारे लिए पाकीज़गी, तहारत है। अब देखिए, बीबी के काफ़ी एतबार से हम जिक्र कर सकते हैं। अव्वल तो बीबी का नाम ही ऐसा है कि इस नाम को हम देखें तो ज़ैनब, बाप की जीनत। अब इसे नाम को रखा किसने है? अल्लाह तबारक व तआला ने, यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके से इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अस्माए मुबारका को अल्लाह तबारक व तआला से तलब किया था, इसी तरीके से बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के इसमें गरामी को अल्लाह तबारक व तआला से तलब किया है। अब ज़ैनब के मौजू के ऊपर काफ़ी बातचीत होती रहती है, और बहुत ही दिलचस्प मौजू है कि बेटी बाप की जीनत कैसे हो सकती है। अजीब बात है कि लोग अपनी बेटियों के ज़रिए से मशहूर होने के तरीके किस तरीके से ढूंढते थे, लेकिन ये वो बेटी है जिसे अल्लाह ने बाप की जीनत बनाया है। देखें, 2 बातें हैं। एक मर्तबा है माज़अल्लाह कि हम अपनी ख़वातीन के ज़रिए से मशहूर हो जाएं, ये एक आम शख्स के लिए बहुत ही मायूब सी बात होती है, और यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के घराने के अंदर भी बीबियाँ इस्मत मआब हैं, तहारत मआब हैं, और अल्लाह की इस्मत को, अल्लाह की तहारत को, अल्लाह की बुजुर्गवारी को बयान करने का सबब हैं ये। तो ये अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नामी गरामी ख़ानदान के अंदर बीबियों के नाम से अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बुजुर्गवारी किस तरीके से बुलंद होती है, ये अल्लाह तबारक व तआला का करिश्मा है, जो चाहे कर सकता है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के घर में ऐसी बीबियों को ज़ाहिर किया जो कि अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद को आश्कार करने वाली थी। माज़अल्लाह सुमा माज़अल्लाह, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ख़वातीन के बारे में कोई भी ज़र्रा बराबर बात करता है, वो अपने बारे में नजासत का इजहार करता है, अपनी पलीदी का इजहार करता है। बीबी ये मौजू बड़ा पेचीदा सा, इसमें मनाजरे की बातें भी आ सकती हैं, फ़ज़ाइल की बातें भी आ सकती हैं, इख्तलाफात का जवाब भी हो सकता है, और जो इश्काल किए जा सकते हैं उसके मेरे जहन में काफ़ी सारी बातें आ रही हैं इस मौजू के ऊपर। लिहाजा मैं उन मौज़ूआत की तरफ जाए बग़ैर बात करना चाह रहा हूँ कि बीबियों को किस तरीके से अल्लाह ने ये मकाम अता किया। बीबियाँ क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के दीन के ऊपर इस तरीके से कुर्बान हुई कि अल्लाह तबारक व तआला ने बीबियों को ये इज़्ज़त दी कि वो एक बीबी वो है जिनके बाप सैयदुल अंबिया हैं। जब वो सैयदुल अंबिया हैं तो उनके लिए बेटी उम्मो अबीहा बन गई है। एक बाप वो है जो सैयदुल औसिया है, उनके लिए उनकी बेटी ज़ैनब बन गई है, बाप की भी जीनत बन गई है। अब ये बीबी को अपने अजदाद से एक निस्बत हासिल हो रही है, तो उसके एतबार से जो बात चल रही थी कि बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को अल्लाह तबारक व तआला ने एक ख़ास इज़्ज़त दी है। बीबी के अलकाब में से एक शबीहा तो खदीजा तिल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा भी है। बीबी किस तरीके से बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैहा की शबी हैं, इसको चंद एतबार से बयान किया गया है, जिनमें से एक ये है कि वो अपनी माँ यानी अपनी देखें नानी और दादी जो होती है ये भी माँ के मकाम के ऊपर होती हैं, सास भी माँ के मकाम पर होती है, लेकिन दादी और नानी बेदर्जे औला माँ के मकाम पर होती है। इसलिए लिखा गया है कि
اپنی ماں خدیجہ کی طرح سے تھیں۔ کس طریقے سے تھیں؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جس طریقے سے بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا نے فداکاری کی، اسی طریقے سے بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے اپنے وقت کے معصوم امام کے اوپر فداکاری کی ہے۔ کس کس کے طریقے سے فداکاری کی ہے؟ کہا کہ بی بی نے اپنا مال لٹا دیا، بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنا مال لٹا دیا، بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے اپنا سرمایہ حیات امام حسین علیہ السلام پر لٹا کے رکھ دیا ہے۔ اور اسی طریقے سے بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس غار حرا میں کھانا لے کر آتی تھیں، اور یہ بڑا سخت تھا، کافی دور ہے غار حرا مکہ سے، لیکن بی بی زینب سلام اللہ علیہا اپنے بھائی کے اوپر اس طریقے سے فدا ہوئی ہیں، اس طریقے سے فدا ہوئی ہیں کہ بی بی نے قیدیں نبھائی ہیں اپنے بھائی کے لیے۔ پھر اسی طریقے سے بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے اپنی جدہ، اپنی ماں خدیجہ سلام اللہ علیہا کے اوپر کس طریقے سے سیرت کے اوپر عمل کیا ہے۔ جس طریقے سے سارے مخالف ہو گئے تھے، اس وقت بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ چھوڑا۔ اسی طریقے سے بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے امام حسین علیہ السلام کو جب نرغہ اعداء میں گھر گئے تھے امام حسین علیہ السلام، بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا نے رسول کے جانشین، وقت کے معصوم، وقت کے امام کو تنہا نہیں چھوڑا۔ حد یہ ہے کہ طلع زینبیہ سلام اللہ علیہا پر بھی چلی آئی ہیں، اور بی بی نے دفاع کیا ہے امام حسین علیہ السلام کا، ہر اعتبار سے دفاع کیا ہے۔ اب بی بی سلام اللہ علیہا کی کنیتوں کے اوپر بات آتی ہے۔ کنیت ہوتی ہے، دیکھیں کنیت ہمارے ہاں ایک ہی مرسوم ہے کہ ہم کہتے ہیں کنیت اولاد کی وجہ سے ہوتی ہے، اور کنیت ہوتی بھی باپ کی ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ کنیت فقط باپ کی بھی نہیں ہوتی، ایک فقط اولاد ہونے کے بعد بھی نہیں ہوتی، دوسری بات، تیسری یہ فقط مرد کی ہی نہیں ہوتی ہے کنیت، تیسری بات، چوتھی بات کنیت اولاد کی ہی وجہ سے نہیں ہوتی ہے فقط، کنیت باپ کی بھی ہوتی ہے، کنیت ماں کی بھی ہوتی ہے، کنیت اولاد ہونے سے پہلے بھی۔ آج بھی آپ عرب علاقوں میں چلے آ جائیں، یہاں پر یہ لوگ بچے کا نام محمد ہے تو اب ابو جاسم کہہ کے پکارتے ہیں یہ۔ اسی طریقے سے ابو عبداللہ کسی کا نام رکھ دیتے ہیں، حسین کسی کا نام ہو تو، اسی طریقے سے حسن نام ہو تو ابا محمد رکھ دیتے ہیں۔ ابھی بچہ ہے چھوٹا سا چلتا پھر رہا ہے، اس کا نام یہ رکھ دیتے ہیں، یعنی اس کو کنیت، اس کی کنیت رکھ دیتے ہیں۔ اور کنیت صرف اولاد کی وجہ سے ہی نہیں ہوتی ہے، کنیت کبھی کبھار مدح کے لیے بھی ہوتی ہے، کبھی کبھار کنیت ذم کے لیے بھی ہوتی ہے۔ اسی اعتبار سے بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی کنیت بھی 3 پکاری گئی ہیں۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو کنیت جو کہا گیا ہے، کنیتیں جو رکھی گئی ہیں بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی ام کلثوم بھی ہے۔ جس طریقے سے بی بی جب گئی ہیں تو خطبے پڑھے ہیں تو وہاں پہ ام کلثوم کا لقب جو ملتا ہے ذکروں میں، امام علی علیہ السلام کی بیٹی ام کلثوم، تو ایک یہ بھی احتمال دیا جاتا ہے کہ یہ ام کلثوم بی بی زینب سلام اللہ علیہا ہی ہیں۔ ان کا نام ام الحسن بھی بیان کیا گیا ہے، اور بی بی سلام اللہ علیہا کو ام الحسن پکارا گیا ہے، اور بی بی کو ام کلثوم بھی کہا گیا ہے، اور اسی طریقے سے امیر المومنین علیہ السلام کو بی بی کی کنیت سے بھی پکارا گیا ہے۔ اب کہا گیا کہ بیٹوں کی وجہ سے، تو امام امیر المومنین علیہ السلام کو بیٹی کی کنیت کی وجہ سے بھی پکارا گیا ہے زینب، یعنی بی بی کو امام علی علیہ السلام کی نسبت سے جو نسبت دی گئی باپ کی زینت۔ تو لہذا، اور ایک اور بات ہے، بی بی کے نام پہ ہی بات چل رہی ہے تو عرض کرتا چلوں کہ بی بی سلام اللہ علیہا کے بارے میں دیکھیں، ایک ہوتا ہے کہ اسم با مسمہ، اور بی بی اسم با مسمہ جو ہے بی بی، تو بی بی کو اسم با مسمہ پکارنے کے لیے دیکھیں ایک مرتبہ ہے نام صفات کے اوپر دلالت کرتا ہے، تو اب نام جو صفات کے اوپر دلالت کر رہا ہے، اب دیکھیں ایک مرتبہ صفت ہے، موصوف ہے، وہ تو ہم جان ہی گئے کہ بھئی نام ایسا ہو گیا، لیکن ایک مرتبہ کنیت اور صفت ایک ہو کے رہ گئی ہے، یعنی نام بھی زینب ہے، صفت بھی زینب ہے، کیونکہ ایسی بیٹی ہے جو باپ کی عزت کا سبب بنی ہے۔
یعنی کنیت اور صفت ایک مرتبہ ایک ہو گئی ہے۔ اسم بامسمہ ہونا ایک اور چیز ہے، صفت بھی وہی ہو جانا یہ بھی ایک چیز ہے، جو کہ یہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا سے آشکار ہوئی ہے۔ اب بی بی سلام اللہ علیہا کو دیکھیں کافی ساری کرامتیں بھی ہیں بی بی کی، جن کے اندر سے آج بھی دیکھ لیں، بی بی کا توسل ہر جگہ پر قبول ہے۔ اسی اعتبار سے بی بی کے القاب بھی ہیں، صدیقۃ الکبریٰ، العقیلۃ الکبریٰ، ولیۃ اللہ العظمیٰ، الراضیۃ بالقدر والقضاء، امینۃ اللہ، محبوبۃ المصطفیٰ، قرۃ عین المرتضیٰ، نائبۃ الزہرا، شقیقۃ الحسن المجتبیٰ، شریکۃ الحسین سید الشہداء، العالمۃ غیر المعلمہ، الفاہمۃ غیر المفہمہ۔ اسی طریقے سے الزاہدہ، الفاضلہ، العاقلہ، الکاملہ، العاملہ، العابدہ، المحدثہ، المخبرہ، الموثقہ، المظلومہ، الوحیدہ، الفصیحہ، البلیغہ، الشجاعہ، کعبۃ الرزایا، عقیلۃ حیدر، عقیلۃ قریش، عقیلۃ بنی ہاشم، عقیلۃ خضر الرسالہ، رضیعۃ صدی الولایہ۔ یہ بی بی سلام اللہ علیہا کے القاب ہیں۔ بی بی یعنی دیکھیں اب ایک ہوتا ہے مردوں کے اتنے لقب نہیں ہوتے، یقین جانیے اہل بیت علیہم السلام کی خواتین کی کیا عظمت بیان کروں، کیا عظمت بیان کروں کہ بی بی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ عزت عطا فرمائی ہے، وہ مقام عطا فرمایا ہے کہ عقل حیران ہے، پریشان ہے کہ خاتون کی اتنے فضائل کہاں سے آ گئے۔ وہ عصمت مآب جو حجاب میں رہے کہ اتنے فضائل کی مالک ہو جائے، الامان الامان، اس گھر کے بزرگوں کی کیا ہی شان ہوگی۔ ایک لفظ آئے صدیقہ، صدیق ہوتا ہے مبالغے کا لفظ، صدیق ہوتا ہے مبالغے کا لفظ۔ مبالغہ یعنی بہت ہی زیادہ سچ بولنے والا، ہر حال میں سچ بولنے والا، سوتے ہوئے اٹھا ہے تب بھی سچ بول رہا ہے، خواب کی حالت میں ہے تب بھی سچ بول رہا ہے، مصیبت کی حالت میں ہے تب بھی سچ بول رہا ہے، خوشی کی حالت میں ہے تب بھی سچ بول رہا ہے۔ یہ کہتے ہیں صدیق، ہر حال میں سچ بولنے والا، اسے کہا جاتا ہے صدیق۔ اور صدیقہ اس کی مؤنث ہے، صدیقہ اس کی مؤنث ہے۔ اب کہا جائے صدیق کس کس کے اوپر اطلاق کیا جا سکتا ہے، تو کہا گیا صدیق نبی بھی ہو سکتے ہیں، صدیق امام بھی ہو سکتے ہیں، اور صدیق جو ہوتے ہیں عبد صالح بھی ہو سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے قرآن مجید میں کافی ساری آیتیں ہیں، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ عِيسَىٰ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، یوسف أَيُّهَا الصِّدِّيقُ أَفْتِنَا۔ اسی طریقے سے ایک اور آیت آتی ہے وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ أُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِندَ رَبِّهِمْ لَهُمْ أَجْرُهُمْ نُورُهُمْ۔ اسی طریقے سے مَا الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ وَأُمُّهُ صِدِّيقَةٌ، یہ بھی ایک صدیقہ ہیں۔ خداوند متعال آپ لوگوں کو ہمارے ساتھ شامل حال رکھے تاکہ ہم آپ کے لیے بھی دعائیں کر سکیں۔ ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ کربلا ہوں، شفا بانٹتی ہوں میں، ہر لا علاج غم کی دوا بانٹتی ہوں میں، کیا مجھ سے پوچھتے ہو کہ کیا بانٹتی ہوں میں، شمس و قمر کو رزق ضیا بانٹتی ہوں میں، سوچو ذرا سی دیر کدھر جائے کائنات، میں بھی شفا نہ بانٹوں تو مر جائے کائنات، میں خاک شفا ہوں، میں خاک شفا ہوں، میں خاک شفا ہوں، میں خاک شفا ہوں، جو دشمن حسین ہے میرا ہے وہ رقیب، میرا مطلب ہے کرب و بلا اور میں طبیب، آتے ہیں سب یہاں پہ سمندر ہو یا غریب، دعویٰ ہے میرا جیسا بھی جس کا بھی ہو نصیب، لے آؤ اس کو جس کی جگہ میں دوا نہیں، اس کو شفا نہ دوں تو میں خاک شفا نہیں، میں خاک شفا ہوں،
से मस्त करो मुझे भी ना ही पाओगे, इज्जत मेरी करोगे पजीरा ही पाओगे, आगे मेरे झुकोगे तो ऊंचाई पाओगे। या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मैं बहुत पुकारता हूँ आपको। मौला आप सुनते हैं मेरी बात। मौला मेरे घर की जो परेशानियाँ हैं दूर फरमा दीजिए। मौला मेरी बहन का शौहर कहीं गुम हो गए हैं, उन्हें हमें मिला दीजिए। मौला हम नहीं चाहते कि हम किसी बुराई में मुब्तला हों। मौला हमारी परेशानियां दूर फरमा दीजिए। अजीब परेशानी है, हमारी परेशानियां दूर फरमाइए। और एक और मोमिन लिखते हैं, या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मेरे दोस्तों ने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के बारे में कहा था कि वहाँ पर जाकर दुआ मांगूं तो आपकी ज़ियारत नसीब होती है। मौला मैं वहाँ पर दुआ मांग आया हूँ, मुझे अपनी ज़ियारत नसीब फरमा दीजिए। अपने दामने अता से मुझे रिज़्क़ वसी अता फरमाइए। मौला मेरे जो भी दोस्त परेशान हैं सबकी दुआएं कबूल फरमाइए और बीबी सैयदा का वास्ता हमारी मदद फरमाइए। फिर एक और मोमिन लिखते हैं, सलाम मेरे मौला, हम सब आपकी ज़ियारत करके गए इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की नीयत से। आप दुआ कीजिए मौला, हम दुआबारा भी आपकी तरफ आ जाएं। मौला हमें इस साल हमारे बच्चों समेत अपनी ज़ियारत अता फरमाइए। मौला हम करबला को ख्वाब में भी देखते रहते हैं मौला, और ऐसा लगता है हम हरम के सामने खड़े हुए हैं और जी चाहता है आपके सामने ही बैठे रहें। मौला हमारी दुआएं कबूल फरमाइए। फिर एक और मोमिन लिखते हैं, अस्सलामु अलैका या इमाम हुसैन। इमाम हुसैन तमाम जवानों को खुशबख्त कर दीजिए और ना छोड़िए किसी के मोहताज हो जाएं। मौला इन जवानों को गुनाहों से बचा लीजिए। मौला जवानों की जो जो परेशानियाँ दूर फरमाइए, इनके रिज़्क़ में इजाफ़ा फरमाइए। मौला जो बेरोज़गार हैं रोज़ी के वसाइल मुहैया फरमाइए, जो बीमार हैं सेहत अता फरमाइए। और एक और मोमिन लिखते हैं, मौला मेरी चची की तबीयत ख़राब है, अस्पताल में एडमिट हैं, उनकी दुआएं कबूल फरमाइए, उन्हें सेहत अता फरमाइए, हमारी दुआएं कबूल फरमाइए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज।